गुलबर्गा शहर में सभी जमात के लोगों ने तय किया है कि 12 नवंबर जुमा की नमाज के बाद वसीम रजवी और त्रिपुरा में हो रहे वायलेंस के खिलाफ प्रोटेस्ट किया जाएगा मुस्लिम चौक पर। जिम्मेदारान ने गुलबर्गा शहर की आवाम से अपील की है कि कसीर तादाद में इस प्रोटेस्ट में शामिल हो। अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है कुल जमाती एक इजलास तय पाया है कि अल्हम्दुलिल्लाह उसमें मशवरे जो आए रहे हैं कि मलूम वसीम रजवी के जो आए दिन जो है गुस्ताखी कर रहा है, उस सिलसिले में जो है आने वाले जुमा यानी 12 नवंबर बाद नमाज जुमा को मुस्लिम चौक पर एक कुल जमाती एहतजाज होने जा रहा है। मैं तमाम अवाम-उन्नास से गुजारिश करता हूँ कि वो नमाज के फ़ौरन बाद मुस्लिम चौक पे आकर इस एहतजाज को कामयाब कराए। और मैं तमाम गुलबर्गा के तमाम मकातिब फ़िक्र के ज़िम्मेदारों से भी गुजारिश करता हूँ और सियासी कायदीन से भी गुजारिश करता हूँ, तंजीमों के ज़िम्मेदारों से भी गुजारिश करता हूँ वो तमाम के तमाम इस एहतजाज में आकर इस एहतजाज को कामयाब करें। हाज़िरीन किराम, कुल जमाती कमेटी का आज कमेटी बुलाई गई जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हैं, उनके ख़िलाफ़ में हमारी हुकूमत हिंद से अपील है कि उनके ख़िलाफ़ एक्शन लें और कोई किसी के मज़हब में ख़िलाफ़ में बोलने का कोई हक़ नहीं रखता। इस लिहाज से हम पुरअमन तौर पर एहतजाज किया जा रहा है जो 12 तारीख़ को 12 नवंबर बरोज़ जुमा बाद नमाज जुमा के आइम्मा और कमेटी के हजरात से अपील है कि उसमें जुमा में ऐलान भी करें ताकि एहतजाज में शरीक हो और पुरअमन तौर पर एहतजाज पेश करें कि हम इसके ख़िलाफ़ में जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हैं उनके ख़िलाफ़ हमारा एहतजाज दर्ज करा रहे हैं, उसको पुरअमन तौर पर बनाए। अल्लाह ताला को कामयाबी अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज शहर गुलबर्गा में कुल जमाती मुशावरती इजलास में इन बातों को तय किया गया कि मलून जलील वसीम रजवी जो पिछले कई सालों से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ कर रहा है और अब वो इस्लाम दुश्मन ताकतों से मिलकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर मंसूब करते हुए किताब का रस्म इजरा किया है जिसमें बहुत सारी बातें गुस्ताखाना बातें किया है जिसे हम अदा भी नहीं कर सकते। और साथ ही साथ त्रिपुरा में हो रहे मुसलमानों पर जुल्म और वहाँ पर भी जुलूसों के ज़रिए से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान अक़दस में जो गुस्ताखाना नारे लगाए जा रहे हैं उसके खिलाफ 12 अक्टूबर बरोज़े जुमा बाद नमाज जुमा मुस्लिम चौक पर एक कुल जमाती एहतजाज मुनक्किद किया गया है जिसमें तमाम मकातिब फ़िक्र के ज़िम्मेदारान, तमाम सियासी गैर सियासी तंजीमों के ज़िम्मेदारान से मुअद्दबाना गुजारिश है, हम्बल रिक्वेस्ट है कि इस पुरअमन पीसफुल एहतजाज में आप अपनी शिरकत को यकीनी बनाते हुए इस मलून पर जब तक हम FIR शहर गुलबर्गा से नहीं करते तब तक हम एहतजाज करेंगे और त्रिपुरा में पीस रिस्टोर करने के लिए फिर से वहाँ पर मसाजिदों को और घरों को रीस्टैब्लिश करने के लिए रिहैबिलिट करने के लिए हम मुतालबा करते हुए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को कुल जमाती तौर से एक मेमोरेंडम दिया जा रहा है। तो लिहाजा मेरी शहर गुलबर्गा की आवाम से, मिल्लत इस्लामिया से दर्दमंदाना गुजारिश है कि आप कसीर तादाद में इस एहतजाज में शिरकत कर सदाए एहतजाज बुलंद कीजिए। इस मुल्क के अंदर जो दस्तूर की खिलाफ वर्जी हो रही है, एक तो मुल्क के दस्तूर की खिलाफ वर्जी हो रही है, दूसरा ये कि इस्लाम और मुसलमानों के ताल्लुक़ से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से, कुरान के ताल्लुक़ से और जो है ना सहाबा कराम पर लानतान किया जा रहा है, इसके ताल्लुक़ से भी एक जो है ना एहतजाज किया जा रहा है 12 नवंबर को। आप देखें कि त्रिपुरा में मुसलमानों के मसाजिद को जलाया गया और वहाँ के मुसलमानों की दुकानों को जला गया, वहाँ पर हमले किए गए, कत्ल व गारत के लिए बाजार गर्म किया गया और पूरे मुल्क के अंदर इस तरह के हालात पैदा हो रहे हैं, पैदा किए जा रहे हैं। दूसरी चीज़ ये है कि वसीम रजवी जो एक मलून इंसान है, जो एक जो है ना वो खुद अपने आप से कहता है कि वो मुसलमान नहीं है और मुसलमान को एक वो कहता है कि मुसलमान एक गाली है। तो हम चाहते हैं कि वो तो मुसलमान है ही नहीं,
لیکن یہاں کا دستور اور اسلام اس بات کی اجازت اس کو نہیں دیتا کہ قرآن کے تعلق سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یا صحابہ کرام کے تعلق سے جو ہے نا کوئی غلط سلط بات جو ہے نا وہ کہے. اس طرح کی ہم نہ دستور اجازت دیتے ہیں نہ اسلام اجازت دیتا ہے، اور ہم بھی اس کو برداشت نہیں کر سکتے. لہٰذا اسی سلسلے میں ایک جو ہے نا احتجاج 12 نومبر کو منعقد کیا جا رہا ہے جمعہ کے روز. تمام لوگوں سے، تمام ائمہ کرام مساجد کے ذمہ داروں سے گزارش ہے کہ وہ اس احتجاج کے بارے میں اپنے مساجد میں اعلان کریں، اور عوام کو چاہیے کہ یہاں اس احتجاج میں جو ہے نا شرکت فرمائیں. آج ایک کل جماعتی اجلاس رکھا گیا تھا. اس اجلاس کے اندر یہ طے پایا ہے کہ کل جماعتی ایک احتجاج ہوگا جو پیارے آقا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آئے دن جو گستاخیاں ہو رہی ہیں، اور شیطان ملعون وسیم رضوی نے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخانہ الفاظ جو کہے ہیں، اس کے بارے میں ہم جو ہے چاچا ہوٹل کے اندر کل جماعتی اجلاس ہے جس کے اندر جو ہے سخت احتجاج رکھا گیا ہے. تمام شہر کے عوام الناس سے اور خصوصاً حضرت علماء کرام سے ادباً یہ درخواست ہے کہ اپنے اپنے مساجد کے اندر جمعہ کے دن اعلان کر کے ایک کثیر تعداد میں جو ہے ہم آ کر یہاں پر اپنے ایمان کا ثبوت دیتے ہوئے اور یہ اس وسیم رضوی کو یفار ہونے تک ہم احتجاج کرتے رہیں گے، اس کا مطالبہ کریں گے. ناظرین کرام، آج اس وقت ملک کے اندر مسلمانوں کے جو جذبات کو مجروح کیا جا رہا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے شان اقدس میں جو گستاخی یہاں طول پکڑ رہی ہیں، بدبخت شیطان ملعون رضوی نے اور اس کے ہم نواؤں نے جس طریقے سے ایک پلیٹ فارم تیار کر کے مسلمانوں کی دل آزاری کی ہے، اس سلسلے میں الحمدللہ شہر گلبرگہ کے جمیع مکاتب فکر کے دانشوران و علماء کرام نے ایک متفقہ پلیٹ فارم تیار کیا ہے، اور جمعہ کے دن بعد نماز جمعہ 12 نومبر کو ایک احتجاجی جلسہ منعقد کیا ہے. آپ احباب سے گزارش ہے کہ کثیر تعداد میں اس پروگرام میں شرکت فرمائیں تاکہ ہمارا ایک مؤثر آواز ملک کے کونے کونے تک جائے، اور جہاں بھی ظلم و زیادتیاں ہو رہی ہیں بالخصوص تریپورہ یا دیگر ملک کے دیگر مقامات پر، تاکہ یہ شر پسند عناصر پسپا ہو جائیں، ذلیل اور رسوا ہو جائیں. ایک متفقہ پلیٹ فارم جمعہ کے دن منعقد کیا جا رہا ہے. شہریان گلبرگہ سے یہ گزارش ہے کہ اسلام سے خود کو خارج کر چکے وسیم رضوی، ایک شیطان، ایک ملعون، ایسے شخص جو اپنے آپ کو مسلمان کہنا گالی سمجھتا ہے، وہ ایک کتاب کی شکل میں اسلام کے تعلق سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کئی ساری ایسی باتیں منظر عام پر لانے کی کوشش کر رہا ہے جو کسی بھی مسلمان کو تکلیف دہ ہیں، اور ہمارا یہ فریضہ بنتا ہے کہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے وہ کتاب کو کی رسمی اجرا ہونے سے روکا جائے، اور اس کے سلسلے میں گلبرگہ شہر سے ایک آواز اٹھانے کی ہماری ایک منظم پیمانے پر کوشش ہے. کل جماعتی ایک اجلاس کے ذریعے، کل جماعتی پروٹیسٹ کے ذریعے مسلم چوک پر بروز 12 تاریخ کو یہ احتجاج بعد جمعہ کے رکھا جا رہا ہے. آپ سبھی سے گزارش ہے کہ آپ اس احتجاج میں شریک ہو کر اپنے عاشقان رسول ہونے کی حیثیت سے احتجاج کو درج کرائیں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وسیم رضوی جو شیطان کا چیلا ہے، اس کے خلاف گلبرگہ میں کل جماعتی احتجاج رکھا گیا ہے بروز جمعہ مسلم چوک پہ. آپ تمام سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس احتجاج میں شرکت کر کے اس احتجاج میں اپنا غصہ درج کریں.